बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। आज बड़ा इंपॉर्टेंट दिन है। अदालत में इमरान खान साहब के केसेस लगे हुए हैं और सबसे इंपॉर्टेंट केस जो है वो है बड़े अरसे के बाद इमरान खान साहब को मौका मिल रहा है कि उनकी जो वकला की टीम है वो बात कर सके जाके अदालत में, हाई कोर्ट में, कि उनका केस लगाया जाए अल-कादर यूनिवर्सिटी वाला। देखें, ये वो वाहिद केस है जिसमें इमरान खान साहब को इस वक्त सजा हुई है। इसी केस में इस वक्त वो जेल में बंद है। अगर ये वाले केस में उनकी बेल हो जाती है या सजा मुअत्तल हो जाती है तो इमरान खान साहब बाहर आ जाएंगे फौरी तौर पे। उनके वकला ये दावा करते हैं इमरान खान साहब के केस में कोई जान नहीं है, हमें मौका मिलेगा अदालत में, हम केस उड़ा के रख देंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ये जल्द समाअत के लिए ये केस मुकर्रर किया जाए एक मुतफर्रिक दरखास्त दायर की हुई थी अदालत में। यानी केस अभी नहीं चलना, अभी ये बात चलनी है कि क्या ये केस जल्दी सुना जाए या ना सुना जाए। अब इमरान खान साहब की पार्टी ने या उनके वकला ने ये दरखास्त दी हुई है। अब 3 महीने के बाद ये दरखास्त सुनी जा रही है कि ये केस जल्दी सुनना या नहीं सुनना। इस मामले के ऊपर आज अदालत फैसला करेगी या समाअत करेगी इस मामले के ऊपर कि जल्दी समाअत करनी है या नहीं करनी। अब उसके बाद फिर समाअत होगी। तहरीक इंसाफ के वकला ये दावा करते हैं इमरान खान के कि जब भी इसकी समाअत होगी इमरान खान साहब बाहर आ जाएंगे। लेकिन मुझे नहीं लगता कि इस वक्त जो मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट है वो इमरान खान साहब को छोड़ना चाहेगी, ऐसे बज़ाहिर दिखाई नहीं दे रहा। वो नहीं कोई रिस्क लेना चाहेगी। इमरान खान जैसा लीडर बाहर आ जाए जिसकी अवाम में इतनी मकबूलियत और इतनी ताकत है कि वो जिस तरफ चलाएगा अवाम उस तरफ चल पड़ेगी। उसने जेल से बैठ के एस्टेब्लिशमेंट को बदतरीन शिकस्त दी और वो इलेक्शन जीत गया वन साइडेड। वो बाहर होगा तो क्या करेगा, ये उसका खौफ तो है इन्हें। तो अब वो कोशिश करेंगे कि इमरान खान को पहले तोशाखाना 2 में सजा दिलवाएं, फिर बाद में ये वाला केस जो है वो वहां पे चले और लगे इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। बहरहाल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कहा कि तमाम लोग जो हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वो पहुंचे अदालत में, इमरान खान साहब का केस लगा हुआ है और आकर इसके अंदर शिरकत करें। तो इमरान खान साहब ने जो स्टेटमेंट दिया अपनी बहन के जरिए से, अलीमा खानम के जरिए से, जब अदालत में केस चल रहा था तो वहां इमरान खान साहब ने कहा कि 1971 में जब सकूत ढाका का अफसोसनाक सानिया पेश आया तब भी एक डिक्टेटर याया खान मुल्क पर मार्शल लॉ लगा के करता धरता बना हुआ था। आज पाकिस्तान में वही हालात बना दिए गए हैं जो 1971 में थे। आसिम मुनीर ने 9 मई का फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन मुल्क की मकबूल तरीन पार्टी तहरीक इंसाफ को कुचलने के लिए करवाया। सीधा सीधा इमरान खान साहब ने कह दिया कि 9 मई आसिम मुनीर ने करवाया था। ये अब बड़ा स्ट्रेट अवे आ गए इमरान खान साहब आसिम मुनीर साहब के ऊपर, हेड ऑन ले लिया उन्होंने। इससे पहले वो ये कहते थे इमरान खान साहब के, बताएं ये फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन था। इमरान खान साहब ये कहते थे कि इसके पीछे कौन है, सीसीटीवी जिसने चुराई है वही इसके पीछे है। तो ये इमरान खान साहब पहले कहते थे, लेकिन अब उन्होंने साफ कहा कि आसिम मुनीर ने 9 मई का फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन मुल्क की मकबूल तरीन पार्टी तहरीक इंसाफ को कुचलने के लिए करवाया। 2 रातों में तहरीक इंसाफ से मुंसलिक 10,000 से ज्यादा लोगों को गिरफ्तार किया गया। ये कैसे मुमकिन था कि 10,000 लोगों को 2 रातों में बगैर तहकीक गिरफ्तार कर लिया जाए। इसके बाद पार्टी को कुचलने का सिलसिला शुरू हुआ। मुल्क की सबसे बड़ी जमात की तमाम सियासी सरगर्मियों पर पाबंदी लगा दी गई। कोई तहरीक इंसाफ का परचम उठाता तो उसे उठा लिया जाता। हमारे उम्मीदवारों और उनकी फैमिली को अगवा किया गया, हमसे हमारा इंतखाबी निशान तक छीन लिया गया, मगर अवाम ने 8 फरवरी को बाहर निकलकर इस सारे बयानिए को जमीन बोस कर दिया। 8 फरवरी इनकलाब का दिन था जब लोगों ने जुल्म के निजाम के खिलाफ वोट दिए और तहरीक इंसाफ को 2/3 अक्सरियत दिलवाई। कमिश्नर पिंडी ने जब जमीर की आवाज पर लब्बैक कहा, इंतखाबी धांधली का पर्दा चाक किया और 50-50 हजार वोटों की धांधली का एतराफ किया, तो धांधली के जुर्म में मुलविस कुव्वतों ने उनके ज़हनी तवाज़ुन बिगड़ने का भोंडा बयानिया बनाकर उन्हें गायब कर दिया। इनका आज तक किसी को मालूम नहीं, लेकिन हम उन्हें भूलने नहीं देंगे। 9 मई के असल मुजरिम वही हैं जिन्होंने सीसीटीवी फुटेज चुराई है। अब इसी 9 मई को बहाना बनाकर जो नशिस्तें हमारे पास बची हुई थी वो नाजायज 10-10 साल की सजाएं देकर हमसे छीनी जा रही हैं। बेशर्मी की इंतहा यह है कि एजाज चौधरी की सीट छीनकर इलेक्शन हारने वाले राणा सनाउल्लाह को दे दी गई। ये सब सजाएं बिल्कुल नाजायज है। 2-2, 4-4 करके बेशर्मी से हमारी नशिस्तों पर कब्जा किया जा रहा है। इसीलिए हमने ज़िमनी इंतखाबात का बाइकआउट किया है, क्योंकि वो फिर ये नशिस्तें चोरी कर लेंगे और इस इलेक्शन में हिस्सा लेना इन जाली सजाओं को मानने के मुतरादिफ होगा। मैं कौमी असम्बली की कमेटियों से इस्तीफा पेश करने वाले तमाम मुराद से दस्तबरदार होने वाले सबको खराज तहसीन पेश करता हूं और हदायत देता हूं कि अब सेनेट में भी ऐसा ही किया जाए। मैं कुछ दिन तक अपने आइंदा लायामल का ऐलान करूंगा। फिर इमरान खान साहब ने ऑपरेशन के बारे में बड़ी खुलकर बात की है। उन्होंने कहा ऑपरेशन बंद होना चाहिए।
اور ANP کو غیر مقبول کیا گیا تھا اسی طرح ایک آپریشن کر کے صرف بیرونی قوتوں کی خوشنودی کے لیے اپنے ہی لوگوں کے خلاف فوجی آپریشن سے حالات بہتر ہونے کی بجائے مزید بگڑتے ہیں. ایک طرف ہمارے سیکورٹی فورسز والے اور دوسری طرف بھی ہمارے اپنے شہری مارے جاتے ہیں. اپنوں کو مارنے سے ہمیشہ دہشت گردی میں اضافہ ہوتا ہے. یہ اقدامات فوری طور پر رکنے چاہیے ورنہ حالات مزید بگڑیں گے، یہ سابق وزیر اعظم کہہ رہے ہیں. اس کے بعد عمران خان صاحب نے اپنے جو ٹویٹ کا تیسرا حصہ، 3 حصوں میں انہوں نے یہ ٹویٹ کیا ہے. انہوں نے کہا جی میری بہنوں اور اہلیہ کا سیاست سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. علیمہ خان باہر آ کر صرف میرا پیغام پہنچاتی ہے. ان کے خلاف مہم افسوسناک ہے اور ملک پر مسلط رجیم کی بزدلی اور خوف کا واضح ثبوت ہے. بشرا بیگم کی سیاست کے کوئی عمل دخل نہیں ہے. بشرا بی بی نے آج تک مجھے کسی وزیر، ٹکٹ ہولڈر یا سینیٹر کو نامزد کرنے کا نہیں کہا. وہ کوئی سیاسی پیغام نہیں بھیجتی. وہ قید تنہائی میں ہے. ان کا باہر کسی سیاسی شخصیت کے ساتھ کوئی رابطہ نہیں ہے. ان کو قید و بند کی سہولتیں صرف میری اہلیہ ہونے کی وجہ سے برداشت کرنی پڑ رہی ہیں. ظالم رجیم کو لگتا تھا بشرا بیگم کو میری کمزوری بنا کر استعمال کریں گے، لیکن وہ میری طاقت بن گئی. یہ واحد خاتون ہے پاکستان کی تاریخ کی جو غیر سیاسی ہیں مگر صرف ان کے خاندان کے کسی شخص کے سیاست میں ہونے کی وجہ سے انہیں قید برداشت کرنی پڑی ہو. اب کیونکہ ہر چیز کا کریڈٹ پاکستان میں فیلڈ مارشل کو دیا جاتا ہے، جب ہر چیز کا کریڈٹ فیلڈ مارشل کو دیا جاتا ہے تو ہر خرابی کی ذمہ داری بھی فیلڈ مارشل کی ہوگی. دیکھیں نا، اصول ایک جیسا ہونا چاہیے نا. اگر شہباز شریف، زرداری، ساری پولیٹیکل پارٹیز، ان کی جماعت کے وزراء، سارے لوگ مل کر اگر ہر چیز کا کریڈٹ فیلڈ مارشل کو دے رہے ہیں تو پھر ایک بات یاد رکھیے، ہر خرابی کا کریڈٹ بھی فیلڈ مارشل صاحب کو ہی جائے گا. کیونکہ یہ نہیں ہو سکتا کہ میٹھا میٹھا ہپ ہپ، کڑوا کڑوا تھو تھو، یہ نہیں ہو سکتا. پھر کریڈٹ بھی جائے گا. مین ہول نہیں ہے تو فیلڈ مارشل ہے ہمارے پاس، وہ رسپانسیبل ہے. مین ہول ہونا چاہیے تھا ہمارے پاس. اب عمران خان صاحب پہ تنقید کرتے ہیں کہ عمران خان نے اپنے دور میں کیا کیا. میں آپ کو سناتا ہوں کیا کیا. یہ گروک سے پوچھا، آرٹیفیشل انٹیلیجنس سے، کہ عمران خان کے دور پہ کچھ منصوبے تو بتاؤ. اب وہ کیا بتا رہا ہے؟ انہوں نے کہا جی کہ اس نے 20 منصوبے بتائے. 20 پوچھے تھے، 20 ہی بتائے. اس نے کہا جی نمبر 1 احساس پروگرام، غربت مٹاؤ. نمبر 2 10 بلین ٹری سونامی کا پروگرام تھا، بہت بڑا پروجیکٹ تھا. نمبر 3 نیا پاکستان ہاؤسنگ اسکیم تھی، بہت بڑا پروجیکٹ تھا. نمبر 4 صحت کارڈ تھا، پاکستانی آج بھی یاد کرتے ہیں. نمبر 5 کامیاب جوان پروگرام تھا، بہت نوجوانوں کو موقع ملے. نمبر 6 دیامر بھاشا ڈیم، عمران خان صاحب. محمد ڈیم، عمران خان صاحب. کرتارپور راہداری، عمران خان صاحب. کلین گرین پاکستان، عمران خان صاحب. روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ، اربوں ڈالر، عمران خان صاحب. راست پیمنٹ سسٹم، عمران خان صاحب. احساس کفالت پروگرام، عمران خان صاحب. پناگاہیں، عمران خان صاحب. لنگر خانے، عمران خان صاحب. کسان کارڈ، عمران خان صاحب. احساس اسکالرشپس، عمران خان صاحب. پلانٹ فار پاکستان، عمران خان صاحب. پروٹیکٹڈ ایریاز انیشیٹو، یہ عمران خان صاحب کا انیشیٹو ہے، ان ایریاز کو پروٹیکٹ کیا جائے.